हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मेरे सभी प्यारे भाई और मुस्लिम बहनों को अस्सलाम वालेकुम। आप लोग आज की वीडियो देखिए, वाई मुस्लिम वांट्स टू कन्वर्ट अदर्स, हिंदू लेडी आस्क क्वेश्चन टू डॉक्टर जाकिर नायक सर। देखिए, हिंदू लेडी ने एक क्वेश्चन पूछा है कि हम जो हिंदू लोग होते हैं वो किसी से नहीं कहते हैं कि आप कन्वर्ट कर लीजिए, आप अपने धर्म को छोड़ के हमारे धर्म में आ जाइए, लेकिन मुस्लिम्स क्यों चाहते हैं कि आप लोग कन्वर्ट कर लो। ये एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है जो किसी के भी दिल में आ सकता है, सिर्फ हिंदू के दिल में नहीं, मुस्लिम्स के दिल में भी आ सकता है। लेकिन इसे जो एक्सपर्ट होते हैं उनका जवाब अगर हम सुने इस पे तो हमें काफ़ी चीज़ समझ में आएगी और काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगी। डॉक्टर जाकिर नायक सर ने इसका आंसर दिया और वाकई लाजवाब क्वेश्चन है, तो आप लोग डेफिनेटली एंड तक देखना किस तरीके से एक हिंदू लेडी का डॉक्टर जाकिर नायक सर ने ये क्वेश्चन जो है ये दूर किया है, ये कन्फ्यूज़न दूर की है कि क्यों मुस्लिम्स चाहते हैं कि हम कन्वर्ट करें। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग एंड तक बने रहना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, लाइक करके ज़रूर जाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस्लाम पर तनकीद करने वाले बहुत हैं मगर इनमें इल्म रखने वाले कम ही होते हैं। यही वजह है कि जब भी कोई गैर मुस्लिम इस्लाम पर तनकीद करता है तो वो सिर्फ वही बातें करता है जो उसने मीडिया से या प्रोपेगेंडा से सीखी होती हैं। इनमें कोई मंतक नहीं होती, सिर्फ इल्जामात ही होते हैं। मगर जब इनके अपने ही सहीफे उनको आईना दिखाते हैं तो वो अपना सा मुंह लेकर रह जाते हैं। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक से एक खातून ने हिंदुओं को मुसलमान बनाने और तबलीग करने से मुतालिक सवाल किया और उसको जवाब देते हुए डॉक्टर साहब ने उसको एक दिलचस्प वाकया भी सुनाया कि इस्लाम का सबसे बड़ा नाकिद हिंदू जो पूरे इज्तिमा में हिंदुओं को मुसलमान बनाने का मुद्दा पकड़कर एहतजाज करता और बोलता रहा, अगले दिन उसकी काया ही पलट गई। आपको इससे मुतालिक डॉक्टर साहब की जुबानी सुनाएंगे, मगर पहले आपको इस खातून का सवाल और डॉक्टर जाकिर नाइक के जवाब आसान हिंदी और उर्दू तर्जुमा में करके बताते हैं। नाज़रीन, हिंदू खातून ने माइक पर आकर पहले तो अस्सलामु अलैकुम कहा और फिर कहा कि मैं मुआफी चाहती हूँ, मैं ये सवाल कर रही हूँ। हिंदू अपने मजहब पर यकीन रखते हैं, मुसलमान अपने मजहब पर यकीन रखते हैं। जब हिंदू और मुसलमान मिलते हैं तो हिंदू अपने मजहब का प्रचार नहीं करता मगर मुसलमान हिंदुओं को तबलीग शुरू कर देता है। सलाम अलैकुम जी, आई एम अ हिंदू, अमूता रमेश, आई एम अ डिप्लोमा इंजीनियरिंग. Sorry to asking this question. Hindu believes their religion, Muslim believes their religion, but when both are meeting, Hindu will not trying to convert in Hindu, but the Muslims, why do they are trying to convert in Muslims? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहन, मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक बच्चा स्कूल में जाता है, 7वीं 8वीं में पढ़ता है, एक और तालिब इल्म है जो पोस्ट ग्रेजुएट में पढ़ता है। जब वो दोनों तलबा मिलेंगे तो कौन दूसरों को सिखाने की कोशिश करेगा? 7वीं 8वीं क्लास का बच्चा या पोस्ट ग्रेजुएट वाला 7वीं के बच्चे को सिखाएगा? बहन, इस सवाल के जवाब दें। उस खातून ने जवाब दिया, पोस्ट ग्रेजुएट वाला तालिब इल्म स्कूल के तालिब इल्म को सिखाएगा। तो हम मुसलमान यकीन रखते हैं कि हम पोस्ट ग्रेजुएट में हैं और हिंदुइज्म को मानने वाले, स्कूल जाने वाले, तो हम अपने हिंदू भाइयों को सिखाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि खुद गर्जी दिखाते हुए हम सारा इल्म अपने तक महदूद रखें। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम दूसरों को सिखाएं। जो खुद गर्जी दिखाते हैं उनका जहन ये होता है कि दूसरे बंदे को उसी की जगह पर रखा जाए, वो स्कूल में ही रह जाए, क्योंकि अगर वो कॉलेज में आ गया और पोस्ट ग्रेजुएट हो गया तो मेरी नौकरी के पीछे ही न पड़ जाए। हम मुसलमान खुद गर्ज नहीं हैं, हम कोशिश नहीं करते कि हम किसी से इल्म का पर्दा रखें। तो जब हम किसी भी गैर मुस्लिम से मिलते हैं तो हम कहते हैं कि प्यार मोहब्बत से बात करते हैं और एक दूसरे को इल्म सिखाते हैं, और ये सब अपने इल्म का रोब झाड़ने के लिए नहीं करते, बल्कि हम समझते हैं कि हमारा गैर मुस्लिम भाई भी मुसलमान हो जाए और जन्नत में जगह पाले। So will a student going to school will teach a student going to a senior college, postgraduate college, or No. will a student going to postgraduate college will teach a student going to the school? Post graduated only. Correct. So in comparison, when the Muslims, what we believe, we are postgraduates. So when we meet our younger brother,
who are in school, it's our duty to share knowledge. We don't want to be selfish. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ہم اکیلے جنت میں نہیں جانا چاہتے، اس لیے ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہم غیر مسلم بھائیوں کو بھی مسلمان بنا کر جنت میں لے جائیں۔ ڈاکٹر صاحب نے اس خاتون سے سوال کیا، بہن کیا آپ جنت میں جانا چاہتی ہیں؟ اس خاتون نے بڑا عجیب سا جواب دیا اور کہا نہیں، میں جنت میں نہیں جانا چاہتی، ہیون میں جانا چاہتی ہوں۔ پورا ہال کہہ کہوں سے گونج اٹھا۔ ڈاکٹر صاحب نے اس بے تکے جواب پر بھی اس خاتون کا مذاق نہیں بنایا اور کہا کہ ہیون کا ہندی میں مطلب بھی جنت ہی ہے۔ Sister, do you want to go to Jannah? Do you want to go to paradise? Jinnah. Do you want to go to paradise? No. یہ Do you جنت want to نہیں go to جانا paradise? Yes or no? I want to go to heaven only. Heaven, yes. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو کہا کہ اگر آپ ہیون میں جانا چاہتی ہیں تو اس کے لیے کچھ اصول و ضوابط ہیں۔ ویدا، قرآن اور بائبل میں یہ اصول بیان کر دیے گئے ہیں۔ اگر آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک خدا پر یقین کرنا ہوگا، اور یہ بات تینوں مذاہب کی کتابوں سے ثابت شدہ ہے۔ آپ کو یقین کرنا ہے کہ خدا کی کوئی شبیہ نہیں، کوئی تصویر نہیں، کوئی مورتی یا بت نہیں۔ تو بہن آپ بتائیں کہ کیا آپ ایک خدا پر یقین رکھتی ہیں؟ اس خاتون نے جواب دیا، میں صرف ہندوازم پر یقین رکھتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے پوچھا، کیا آپ یقین کرتی ہیں کہ خدا کی مورتیاں ہونی چاہیے؟ اس خاتون کو انگریزی زبان سمجھنے میں ذرا مشکل ہو رہی تھی۔ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے یقین نہیں ہے، مگر پھر جب ڈاکٹر صاحب نے یہی سوال گھما کر پوچھا تو اس نے ہاں کر دیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے پوچھا، کیا آپ بت پرستی پر یقین رکھتی ہیں؟ تو اس خاتون نے پہلے جواب کی نفی کرتے ہوئے کہا کہ مجھے بت پرستی پر یقین ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا، اگر خدا کا کوئی بت نہیں ہو سکتا تو آپ کیوں بت پرستی کرتی ہیں؟ کیا آپ اپنے مذہب کے خلاف نہیں جا رہی؟ آپ کے ہندو صحیفوں شویترا، اپنشید اور یجورید میں لکھا ہے اس خدا کی کوئی شبیہ نہیں، کوئی تصویر نہیں، کوئی بت نہیں۔ تو کیا آپ اپنے ہندو صحیفوں کی پیروی کر رہی ہیں یا نہیں؟ اس خاتون نے جواب دیا، میں صرف اپنے ہندو کلچر کو ہی مانتی ہوں اور اس کی پیروی کروں گی۔ میرا مذہب صرف ہندو ہے اور میں ہندو کی ہی پیروی کروں گی۔ اس خاتون نے تمام سوالوں کے جوابات ایسے دیے کہ پہلے اس نے ہر سوال کا ہاں میں جواب دیا، اور پھر جب وہی سوال دوسرے طریقے سے پوچھا گیا تو اس نے نہ کہہ دیا۔ ظاہر ہو رہا تھا اس کو اپنے مذہب کے بارے میں علم نہیں ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس سے پوچھا، کیا آپ نے ویدا پڑھ رکھی ہے؟ اس خاتون نے جواب دیا کہ نہیں، میں نے ویدا کو نہیں پڑھا۔ ہندو لوگوں نے اپنی کیا آپ کو یہ ذمہ داری نہیں بطور ہندو آپ اپنے صحیفے ویدا کو پڑھیں؟ تو بتائیں کب پڑھیں گی، آج یا کل؟ اس خاتون نے کہا، میں یہ نہیں بتا سکتی مگر میں کوشش کروں گی۔ No, I want to follow my culture only, Hindu only. Culture, not your religion. My religion is Hindu only, I want to follow. But your Hindu religion is based on Vedas. Have you read the Vedas, sister? No. Isn't your duty you have to read the Vedas? When will you read it? Tomorrow? Or tonight? I don't know, I will try. ناظرین، گفتگو بڑی دلچسپ ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر صاحب اس سے بڑے احترام اور عزت کے ساتھ سوالات کر رہے تھے اور اس کو اپنا مذہب بھی سمجھا رہے تھے، اور دوسری طرف مائک پر کھڑی خاتون بھی کوئی شوبدہ بازی نہیں کر رہی تھی۔ جو اس کو پتا تھا وہ ایمانداری سے بتا رہی تھی، اور جو نہیں پتا تھا اس کو بھی مان رہی تھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے کہا کہ بہن آپ جب چاہیں ویدا اور قرآن پڑھ سکتی ہیں۔ میری درخواست ہے کہ آپ اپنے گھر جائیں اور انٹرنیٹ پر میرے دیے گئے حوالہ جات لکھیں اور ریسرچ کریں، پھر سچ اور جھوٹ کا پتہ لگائیں۔ ڈاکٹر صاحب نے کشن گنج میں اپنے لیکچر کا ذکر کرتے ہوئے سے بتایا کہ وہ 3 دن کا پروگرام تھا۔ پہلے دن لیکچر تھا، دوسرے دن کو سوال و جواب کے لیے مخصوص کیا گیا۔ ہمیں سپریم کورٹ کی طرف سے ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ 10 بجے تک ہم اپنا پروگرام ہر صورت ختم کریں گے۔ دوسرے دن ایسا ہوا کہ ہندو آ گیا اور بولنے لگا کہ آپ بھائی چارے کا ڈھونگ کرتے ہیں، مگر اصل میں آپ ہندوؤں کو برگلا کر ان کا دھرم بدلوا رہے ہیں۔ میں بھگوت گیتا پر یقین رکھتا ہوں، ویدا پر نہیں۔ میں اس کو جواب دینا چاہتا تھا مگر وقت ختم ہو رہا تھا، تو میں نے اس کو بتایا کہ جب تم کل آؤ گے تو میں تمہیں پہلا موقع دوں گا، تم مجھ سے سوال کر سکتے ہو۔ اگلے دن وہ شخص آیا، میں نے اس کو کہا کہ تم مائک پر آؤ اور سوال کرو۔ اس سے سوال کرنے کی بجائے کہا، میں نے ساری رات پڑھتے ہوئے گزاری اور میں رات بھر ہندو پنڈتوں کو فون کرتا رہا، اور میں حیران رہ گیا کہ جو کچھ بھی کل آپ نے بتایا وہ سب سچ تھا۔ ہندوازم میں ایک خدا ہے، ہندو صحیفے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس شخص نے کہا، میں تو ساری رات ہی سو نہیں سکا۔ اس کو اسلام قبول کرانے میں اسی کی ریسرچ نے آسانی پیدا کر دی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بہن سے کہا، آپ سے گزارش ہے آپ آج رات گھر جا کر پڑھیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی پنڈت نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، آپ انٹرنیٹ پر جائیں اور وہاں میرے دیے گئے حوالہ جات لکھیں اور ریسرچ کریں، علم حاصل کریں۔ کل آپ آئیں، میں آپ کو پہلا موقع دوں گا اور جو سوال چاہیں گی وہ کر سکتی ہیں۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک کی آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ ہماری رائے واقعی لاجواب ہے۔ ویڈیو ایک دم مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک سے
जो इंडिया में जो गवर्नमेंट वगैरह है वो क्यों डरती है, जो हिंदू पंडित होते हैं वो क्यों डरते हैं डॉक्टर जाकिर नायक सर से, क्योंकि ये बात बिल्कुल लॉजिकली करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट करते हैं। आप इनसे बात करोगे वाकई आप ये खुशकिस्मती है किसी की कोई इनसे फेस टू फेस बात भी कर पा रहा है, क्योंकि ये इतने डाउन टू अर्थ व्यक्ति है, आपको जीवन की वो नॉलेज दे सकते हैं, जो इल्म दे सकते हैं जो नॉर्मली पर्सन के पास नहीं होता है। और डेफिनेटली क्यों कन्वर्ट करते हैं, ये सेल्फिश नहीं होना चाहते हैं और सभी को चाहते हैं कि सभी ये जिस चीज़ में बिलीव करते हैं सभी को चाहते हैं कि लोग जन्नत में जाए, सब अच्छे कर्म करें। क्योंकि ये देखिए आप लोग कितनी भी नफरत कर लो, बुराई तो ये फैला नहीं रहे हैं, प्यार ही फैला रही है, इल्म फैला रही है, नॉलेज दे रही है। तो वाकई मुझे मतलब बहुत अच्छी वीडियो थी। और इन्होंने जिस तहजीब से बात की है लेडी से, जिस वो कन्वर्सेशन मुझे इस वीडियो के अंदर बहुत प्यारा लगा। आप लोग भी बता सकते हो कमेंट करके कैसा लगा आपको, क्योंकि मुझे बेसिकली वाकई बहुत प्यारा लगा। और जो स्टोरी बताई है जिन्होंने पढ़ने के बाद, क्योंकि आप लॉजिकली अगर बुक्स में पढ़ोगे, आप हिंदू धर्म की पढ़ो या बाइबल पढ़ो या कुरान पढ़ो, जब आप पढ़ोगे तो लिटरली आपको दिखेगा कि हाँ क्या सच्चाई है क्या रोंग है। वीडियो लाजवाब है, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना हमारे चैनल को। आपसे मिलता हूँ मैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।